वेलकम टू GRY TV। घर में दाखिल हुआ तो देखा बीवी रो रही है। क्या हुआ? मैंने पूछा। ये आंखें क्यों लाल कर रखी हैं? सब खैरियत तो है ना आज? उस कमीने ने बीवी के कहने पे उस बुढ़िया को फिर मारा है। वो फिर हिचकियों से रोने लगी। तुम्हें क्या, वो उसकी माँ है, तुम्हारी नहीं। और फिर बुढ़िया ज़ुबान चलाती होगी, बहू के मामलात में दखल देती होगी। मैंने उसका गम गलत करने के लिए कहा, ज़बान चलाती होगी, मामलात में दखल देती होगी। आपको कुछ पता भी है, उस बेचारी को फालिज है, उठने बैठने के लिए सहारे की मोहताज है, अटक अटक कर अपनी बात पूरी करती है। बीवी ने तल्खी से जवाब दिया, पहले तुमने कभी बताया नहीं कि उसको फालिज है। मैंने अनजान बनते हुए कहा, 1000 दफ़ा तो बताया है, मगर आपको कपड़ों के अलावा कुछ याद रहे ना। बीवी बोली, अच्छा छोड़ो, हम कर भी क्या सकते हैं। मैंने मौजू बदलने की कोशिश की। मेरा दिल करता है कि बुढ़िया को अपने घर ले आऊं कुछ दिनों के लिए। मेरी बीवी ने कहा। क्या क्या कहा? पागल हो गई हो? पराई मुसीबत अपने गले डालोगी? मुझे उसकी सोच पे गुस्सा आ गया। सिर्फ हफ्ते भर के लिए। उसने मेरे गुस्से को नज़रअंदाज करते हुए कहा, शायद वो पहले से ही सब प्लान बना के बैठी थी। नहीं नहीं, ये नामुमकिन है। और फिर वो क्यों देने लगा अपनी माँ हमको? मैंने कहा, उसकी बीवी कई मर्तबा कह चुकी है कि बुढ़िया कहीं दफ़ा तो हो सकती नहीं, कुत्ते की सी जान है, मरती भी नहीं। बीवी ने कहा, अच्छा ये कहती है वो। मैंने बीवी का दिल रखने के लिए कहा, बस अब आप मान जाएं और उसको अपने घर ले आएं। ये कहते हुए वो मेरे पहलू में आ बैठी। और यही उसका ख़तरनाक हमला होता है, अपनी बात मनवाने का। अच्छा जी, अब उस बुढ़िया को घर लाने की ज़िम्मेदारी भी मुझ पर डाल रही हो, और ये तो सोचो कि तुम उसको संभाल भी लोगी। मैंने कहा, अपने बच्चे तो हैं नहीं, मैं भी घर में सिवाय टीवी देखने के और क्या करती हूँ। चलो वो आ जाएगी तो मेरा दिल भी बहला रहेगा। उसने उदासी से कहा, हमारी शादी को 10 साल हो गए थे, मगर औलाद से महरूमी थी। मैंने सोचा, चलो बात करके देखने में क्या हर्ज है। कौन सा वो अपनी माँ हमें देने पे राज़ी हो जाएगा। अगर राज़ी हो गया तो मैंने सोचा, फिर भी 1 हफ्ते की ही तो बात है। अगर बाद में अपने ही गले पड़ गई तो अचानक मुझे ख्याल आया, अगर वो बुढ़िया मुस्तकिल गले पड़ गई तो। मैंने अपने खदशे का इजहार बीवी से किया। ये तो और अच्छी बात है, उसने खुश होते हुए कहा। सच कहते हैं, औरत बेवकूफ़ होती है। मैंने दिल में सोचा। अगले दिन शाम को काफ़ी सोच विचार के बाद मैं उनके घर गया, कुछ बात करने के बहाने। ड्राइंग रूम में बैठा। उसने झूठे मुंह भी चाय का नहीं पूछा, तो मैंने अपने प्लान के मुताबिक उससे कहा कि मेरी बीवी फालिज का इलाज कुरान पाक से करना जानती है और वो आपकी वालिदा का इलाज करना चाहती है। ये सुनकर उसने किसी खुशी का इजहार ना किया, तो मैंने बात जारी रखी कि इसमें मसला ये है कि आपकी वालिदा को हफ्ता भर हमारे ही घर पर रहना होगा। आप फ़िक्र ना करें, हम उनका अच्छे से ख्याल रखेंगे। ये सुनकर उसके चेहरे पर शर्मिंदगी और खुशी के मिले जुले असरात पैदा हुए। उसने थोड़ी सी बहस के बाद इजाज़त दे दी। मैंने उठते हुए कहा कि इलाज में 15-20 दिन भी लग सकते हैं। उसने और भी खुशी महसूस की। कहने लगा, सलीम साहिब, मैं तो चाहता हूँ कि मेरी माँ ठीक हो जाए, भले महीना लग जाए, और यूँ इस तरह अम्मा मुस्तकिल हमारी ही होके रह गईं। अगले दिन वो बुढ़िया हमारे घर मुंतकिल हो गई। बस वो बुढ़िया क्या थी, सफ़ेद रुई का गाला सी थी, नूर का एक ढेर सा था, लौगर सी, कमज़ोर सी, जैसे ज़माने भर के गम उसके नूरानी झुर्रियों भरे चेहरे पे तहरीर थे। आँखों के बुझते चिराग, कपकपाते होंठ, मुनासिब खुराक और देखभाल ना होने की वजह से हालत और ज़्यादा ख़राब थी।
میری بیوی تو تن من دھن سے اس کی سیوا میں جٹ گئی۔ اس کے لیے ہر چیز نئی خریدنی گئی، بستر، کمبل، چادریں، کپڑے، اچھی خوراک، اور خدمت سے اماں کے چہرے سے رونق آنے لگی۔ پتہ ہی نہ چلا مہینہ گزر گیا۔ پہلے اس کی بہو ہر 2 دن بعد آتی رہی، پھر 4 دن کا وقفہ ہوا، پھر ہفتہ ہونے لگا۔ اماں کو واپس لے جانے کی بات نہ اس نے کی نہ ہم نے۔ دوسرا مہینے میں وہ ایک ہی دفعہ آئی، گھر کی مصروفیت کا رونا روتی رہی۔ تیسرے مہینے کے بعد اس نے آنا بند کر دیا۔ میں نے بیوی سے کہہ دیا کہ اب اماں تمہاری ذمہ داری بن گئی ہے، اب تم سنبھالو۔ بیوی نے خوشی کا اظہار کیا۔ یہ غالباً 7واں مہینہ تھا کہ اس آدمی کو اس کی بیوی نے قتل کر دیا، اور بعد میں وہ خود بھی پکڑی گئی، اس اماں کے بیٹے کو، اور یوں اماں صرف ہماری ہی ہو کے رہ گئیں۔ ادھر جیسے جیسے اماں کی توانائی بحال ہو رہی تھی اور چہرے پہ رونق مسکان آنے لگی تھی، ویسے ویسے میرا کاروبار ترقی کرنے لگا۔ ایسے لگتا تھا جیسے مجھ پر دھن برسنے لگا ہو۔ سال بھر میں میری 3 دکانیں ہو چکی تھیں۔ تیسرے سال ہم تینوں، میں، بیوی اور اماں نے حج کی سعادت حاصل کی۔ گلستان جوہر میں 500 گز کا بنگلہ خرید کر وہاں شفٹ ہو گئے۔ اماں ہمارے ساتھ 7 سال رہیں۔ ہر پل ان کا ہمیں دعائیں دیتے گزرتا، اور ہم میاں بیوی خوشی سے پھولے نہ سماتے۔ عجیب کرامت یہ ہوئی کہ اماں کی برکت اور دعاؤں سے اللہ رب العزت نے مجھے اولاد سے نوازا۔ آج وہ ہمارے درمیان نہیں، مگر ان کی کمی شدت سے محسوس ہوتی ہے، جیسے کوئی اپنا کہیں کھو گیا ہو۔ ہم نے بھی کبھی ان سے ان کا نام تک نہ پوچھا، بس ان سے ایک خلوص کا رشتہ تھا۔ پچھلے دنوں میری بیوی بہت خوش تھی۔ وجہ پوچھی تو کہنے لگی، میں نے ایک خواب دیکھا ہے۔ کیسا خواب؟ میں نے دیکھا کہ محشر کا دن ہے اور سب حیران و پریشان کھڑے ہیں، ان میں بھی کھڑی ہوں کہ اتنے میں اماں آئیں اور میرا ہاتھ پکڑ کر کہنے لگی، منیرہ ادھر آ میرے ساتھ، تجھے پل صراط پار کرا دوں۔ میں ان کے ساتھ چلی۔ ہم ایک باغ سے گزرے، تھوڑی دیر میں باغ ختم ہوا تو ایک بڑا سا میدان آ گیا، تو اماں کہنے لگی، بس ہو گیا پل صراط پار۔ میں حیران ہوئی تو وہ بھی زور سے ہنسنے لگیں۔ پھر میری آنکھیں کھل گئی۔ مبارک ہو بھائی، بہت اچھا خواب ہے، مگر تمہیں میرا خیال نہ آیا؟ میں نے پوچھا۔ قسم سے میں اتنی پریشان تھی کہ چلو خیر، ہمیں بھی کوئی نہ کوئی مل ہی جائے گا جو پل صراط پار کرا دے۔ آمین، بیوی نے جیسے دل کی گہرائیوں سے کہا۔ اور پھر اس کو میں نے یہ نہیں بتایا کہ ایسا خواب میں بھی دیکھ چکا ہوں، بس فرق یہ تھا کہ اماں نے میرا ہاتھ پکڑتے وقت کہا تھا، چلو تمہیں منیرہ کے پاس لے چلوں، وہ پل صراط کے پار تمہارا انتظار کر رہی ہے۔ تو دوستو، ضرور ہمیں امید ہے کہ آپ کا ایمان اس سے تازہ ہوا ہوگا اور خدمت انسانیت کا جذبہ بھی آپ کے دل میں بڑا ہوگا۔ تو ایسے ہی انسانوں کی خدمت کریں، پھر دیکھنا اللہ تبارک تعالیٰ کے آپ پر انعامات ہوں گے۔